बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम अहबाब अल्लाह के फ़ज़ल से सब खैरियत व आफ़ियत के साथ होंगे। आइए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हदिया दुरूद व सलाम पेश कर लें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह के इस पेज पर बैत नंबर 141 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। इस बैत में हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह ने आशिक़ हकीकी की मुश्किलात और परेशानियों का तज़किरा फ़रमाया है कि आशिक़ को महबूब के विसाल के लिए क्या मुश्किलात और दरपेश होती हैं और आशिक़ ने ख़ुद को कैसे ढालना है। आइए देखते हैं हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह इस बैत में क्या फ़रमाते हैं। आशिक़ दा दिल मोम बराबर माशूकां वल कहली हो। इस मिसरा में लफ्ज़ कहली का इस्तेमाल हुआ है, यानी बेताबी, जल्दी। आप रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं आशिक़ का दिल मोम की तरह नरम व मुलायम होता है और वो महबूब की जानब पहुँचने की जल्दी में होता है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह ने आशिक़ हकीकी की तबीयत और आदात के मुतल्लिक़ इस मिसरा में इशारा फरमाया कि आशिक़ हकीकी रब ताला की मखलूक से बेपनाह प्यार करता है। वो दुनियावी जुल्म व सितम भी बर्दाश्त करता है, बल्कि मखलूक कायनात के लिए अपने दिल में मोम की तरह नरम गोशा रखता है, जिसे हम हकूक़ुल इबाद में भी शामिल कर सकते हैं, क्योंकि रब ताला के राज हासिल करने का ये भी एक सिलसिला है कि उसकी मखलूक से मोहब्बत करो। सूरह अल-ज़ुमर आयत नंबर 23 में फरमाने खुदा है कि और फिर उनके जिस्म और उनके दिल नरम होकर अल्लाह के ज़िक्र की जानब राग़िब हो जाते हैं। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब सुल्तानुल वहम में एक मुकाम पर फरमाते हैं, ए जाने अज़ीज़, तरीक़त की इंतहा पर खुदावंदे क़ुद्दूस का मुशाहिदा करने के बाद सालक की ये हालत हो जाती है कि उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत का एक समंदर ठाठें मारने लगता है और लम्हा ब लम्हा उसका शौक़ और इश्तियाक बढ़ता जाता है। गोया उसके दिल में आशिक़ का ऐसा दरिया बेदार हो जाता है कि जिसकी कोई इंतहा और किनारा नहीं होता, और वो दरिया अल्लाह के दर्द से आग के शोलों की मानद भड़क पड़ता है। इसी दर्द को दर्द खुदा कहते हैं और ये मुकाम राह तरीक़त की इंतहा में से है। इस बैत के दूसरा मिसरा में आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तामा वेखे तुर तुर तक्के यूँ बाज़ां दी चाली हो। इस मिसरा में लफ्ज़ तामा का तज़किरा किया गया, यानी बाज़ की खुराक, और दूसरा लफ्ज़ है तुर तुर से मुराद है मतवातर हसरत से देखना, और तीसरा लफ्ज़ आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें इस्तेमाल किया है चाली से मुराद है आदत। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जैसे बाज़ अपनी खुराक को देखकर हसरत और गौर के साथ लगातार और मुसलसल देखता रहता है, इसी तरह आशिक़ की तवज्जो भी लगातार और मुसलसल अपने महबूब की जानब होती है। हज़रत हक़ बहू रहमतुल्लाह अलैह ने इस मिसरा में आशिक़ को शहबाज से तशबीह दी है। हज़रत सुल्तानुल आरिफ़ीन रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अमीरुल कौनैन में एक मुकाम पर फरमाते हैं, आरफ़ान बिल्लाह की निगाह शबो रोज़ हमा वक्त हक़ ताला की ज़ात पर होती है। वो अपनी नज़र से कभी भी सेमो ज़र यानी दुनियावी ख़जानों को हरगिज़ नहीं देखते। अपनी ही किताब अक़्ल बेदार में एक मुकाम पर आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं तो तौहीद में मुस्तग़र्रक़ होकर ज़ाते नूर के साथ नूर मतलक़ हो गया हूँ।
کیونکہ میں توحید میں گم ہو گیا ہوں، لہذا ظاہری شہرت اور شور و غوغا سے مبرہ مطلق ہوں۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کلید التوحید کلام ایک مقام پر فرماتے ہیں، تو بحری توحید یعنی تصور اس میں اللہ ذات میں ایسا غرق ہو جا کہ تو بذات خود نہ رہے، کیونکہ جہاں وحدت اور راز ربانی ہے وہاں انسانی دم نامحرم ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے تیسرا مصرع میں فرماتے ہیں، کیکن باز اڈاری مارے پیری کئی دوالی ہو۔ اس مصرع میں لفظ کیکن کا ذکر ہوا ہے، یعنی کس طرح، اور دوسرا لفظ ہے دوالی یعنی ڈور۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ عاشق کیسے اپنے محبوب کی طرف جا سکتا ہے جس کے پاؤں میں دنیا کی ڈور بندھی ہوئی ہو۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ نے اس مصرع میں عاشق کو شہباز کہہ کر مخاطب کیا ہے کہ وہ عاشق جس کے پاؤں میں دنیاوی اور نفسانی خواہشات کی ڈور بندھی ہو، وہ کس طرح رب تعالیٰ کا قرب پا سکتا ہے؟ رب تعالیٰ کا قرب پانے کے لیے نفس امارہ کو مارنا ہوگا، موتو قبل انتا موتو ہونا پڑے گا، یعنی مرنے سے پہلے اپنی خواہشات نفس کو مارنا پڑے گا، تب کہیں جا کر رب تعالیٰ کا قرب نصیب ہوگا۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، درم و دنیا کیا چیز ہے؟ یہ پاؤں میں ایک زنجیر ہے، جس کے پاؤں میں بند پڑے ہوئے ہوتے ہیں، وہ بیکار اور بے دستگیر ہوتا ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب سلطان الوہم میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، اگر کسی کی خواہش ہو کہ اللہ اس کا رفیق ہو جائے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے دل سے ما سوائے اللہ تمام اغیار کو نکال دے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اس بیت کے چوتھے مصرع میں فرما رہے ہیں، جیں دل عشق نہ کیتا باہو گیا جہانوں خالی ہو۔ اے باہو جس نے عشق نہ کیا، یعنی اے باہو جس دل نے عشق نہ کیا وہ دونوں جہانوں کے انعام سے خالی ہے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ نے اس مصرع میں نام نہاد عاشقوں کی سرزنش فرمائی ہے کہ جس نفسانی خواہشات کے پیروکاروں نے اپنی دنیاوی خواہشات کو جب تک ختم نہ کیا، وہ دونوں جہانوں میں رب تعالیٰ کے انعامات سے محروم رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ نفسانی خواہشات کے پیروکار کون لوگ ہیں۔ نفسانی خواہشات کے پیروکار علماء اکرام پیران اعظام بھی شامل ہیں، جنہوں نے ورد وظیفے کر کے تعلیم حاصل کر کے اس حصول شدہ علم کو روپے، پیسے و دیگر معاملات کی خاطر فروخت کیا۔ وہ دونوں جہانوں میں رب تعالیٰ کا قرب نہیں پا سکتے۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب عین الفقر میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عاشق کے دل میں محبت کی آگ ہوتی ہے جو دوزخ کی آگ سے کہیں زیادہ تیز ہے۔ جس دل میں خدا کی محبت نہیں وہ دل یقیناً دوزخ میں جلے گا۔ ایسے شخص پر دوزخ کی آگ تیز ہوگی۔ جو آتش عشق الہی میں جلا نہیں ہوگا، کیا تو نے سنا نہیں کہ دوزخ کی آگ اس دل پر رحم کرے گی جس کے دل میں محبت کی آگ ہوگی۔ حضرت سلطان العارفین رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب گنج الاسرار میں ایک مقام پر فرماتے ہیں، ہر وہ چیز و محبت جو تجھے خدا کی طرف جانے سے روکے وہی دنیا ناپاک ہے، اور جو چیز خدا کی طرف لے جانے والی ہو وہ بہشت کی کھیتی ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ بیات باہو کے بیت نمبر 142 کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔